Students, good morning to all of you. This is Ejaz Ahmed Ganay from MS Kalarus. Today it is 7th of September 2020. This is class 8 subject English and we are reading the lesson whose title is Julius Caesar. We are discussing the lesson, we are reading the lesson from last 3 days and today we are going to discuss it as 1 or 2 paragraphs. As you know, dear students, जब हमने कंक्लूड किया था कल तो जो प्लान बनाया था ब्रूटस ने उसके साथ बाकी जो लोग थे जिनमें ब्रदर इन लॉ था जूलियस सीजर का, उन्होंने प्लान बनाया था कि हम कैपिटल में उसको किल करेंगे, मारेंगे। उसकी बीवी जो है उसने ख्वाब देखा था, वो डर गई थी, सहमी हुई थी, उसे लगता था कि कुछ बुरा होने वाला है, तो वो अपने शवहर जूलियस सीजर को मनवाने की कोशिश कर रही थी, इल्तिजा कर रही थी, आहुजारी कर रही थी कि आपको जो कल टाउन हॉल में जाना है आप वहाँ मत जाइएगा। तो आपस में उन्हें जूलियस सीजर मुतमिन नहीं हो रहा था, मानने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन वो लगातार कोशिशें करती रही और उसे बताती रही कि मैंने क्या ख्वाब देखा है जो डरावने हैं, खौफनाक हैं, तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप वहाँ मत जाइए। तो आज हम यहाँ से शुरू करेंगे इससे आगे। Caesar tried to comfort his wife but at last he was successful in persuading him to stay at home. जूलियस सीजर ने भी कोशिश की थी कि अपनी बीवी को तसल्ली दे, उसको मनवाए कि कोई बात नहीं, मैं जाऊंगा, आप खौफज़दा मत हो जाए। लेकिन उसकी जो बीवी थी वो कोशिश करती रही और बिलाखिर कामयाब होती रही मनवाने में। तो वो उसको मनवाने में कामयाब हुई कि आप घर में बैठिए। तो जूलियस सीजर भी तैयार हो जाता है कि घर में बैठने को। Cassius has suspected that this might happen and he sent Decius to call for Caesar and bring him to the capital. तो कैशियस को जैसे मालूम था, उसने अंदाज़ा किया था, उसको लग रहा था कि ऐसा होगा, उसकी जो बीवी है वो उसको कैपिटल आने नहीं देगी, तो उसने डेशियस को भेज दिया सीजर के घर और उसको जिम्मेदारी दे दी कि आप किसी भी तरीके से जूलियस सीजर को कैपिटल लाओ, उसको टाउन हॉल में ले आओ। कि जिन्हें मालूम था अगर जूलियस सीजर यहाँ नहीं आया तो उनका जो प्लान बनाया हुआ था वो फेल हो जाता, लेकिन उसने कोशिश की कि हमें किसी भी सूरत में यहाँ पे हमें जूलियस सीजर होना चाहिए ताकि हम अपने प्लान में कामयाब हो जाएं। तो इसलिए उसने डेशियस को भेज दिया, उसको ज़िम्मेदारी रखी, रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी कि आपकी ज़िम्मेदारी यह है कि आप जूलियस सीजर को कैपिटल ले आओ। When Decius heard about California's dream, he laughed at her fears. और जो वहाँ पे डेशियस पहुँचता है तो उसको वहाँ पे पता चलता है कि जूलियस सीजर जो है वो कैपिटल आने के लिए तैयार नहीं है। उसकी वजह ये थी कि उसकी बीवी ने जो ख्वाब देखा था, इसीलिए उन्होंने फैसला किया है कि वो घर में रहेगा, कैपिटल नहीं जाएगा। तो वो हंसने लगा। You have interpreted the dream all wrong. तो वो उनसे कहता है कि आपने इस ख्वाब का जो माने है, जो मतलब है, वो गलत निकाला है। The blood from Caesar's statue in which so many smiling Romans dipped their hands means that great Rome will suck fresh blood from Caesar. तो वो कह रही थी जो आपने ख्वाब देखा है कि रोम के लोग हैं और इसका जो स्टैचू है जूलियस सीजर का, लोग उसमें हाथ धोते हैं इसके खून में, इसका मतलब जो है आपने गलत निकाला है। इसका जो मतलब है that great Romans will suck fresh blood from Caesar. यहाँ के जो अजीम लोग हैं उन्हें काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है जूलियस सीजर की छत्र छाया में। उनका जो फ्यूचर है, उनका जो मुस्तकबिल है वो तापनाक होने जा रहा है।
جولیس سیزر کی سربراہی میں جو ان کا آنے والا وقت ہے وہ ٹھیک ٹھاک آنے والا اور گزرنے والا ہے، کیونکہ ان کا جو سربراہ ہے، ان کا جو بادشاہ بننے والا ہے وہ جولیس سیزر ہے، لہذا ان کی قسمت کے دروازے جو ہیں وہ کھلنے جا رہے ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہے، آپ جو مطلب نکال رہے ہو آپ نے غلط نکالا ہے۔ He turned persuasively to Caesar. It means that your people will find new prosperity under your rule. اور اب جولیس سیزر کی طرف مڑ رہا ہے اور اس سے کہہ رہا ہے اس کا جو مطلب ہے یہاں کے جو لوگ ہیں ان کو کامیابی اور فروغ ملے گا، آپ کی جو سربراہی ہے، آپ کی جو چھتر چھایا میں، آپ کی جو آنے والی سرکار میں یہاں کے لوگ جو ہیں ان کو راحت ملے گی، وہ ان کو فروغ ملے گا، ان کو کامیابی ملے گی، ان کی جو زندگی ہے وہ بالکل بدلنے والی ہے۔ تو آپ نے اس خواب کا، اس ڈریم کا جو ہے مطلب غلط نکالا ہے۔ You have explained it well, said Caesar. تو سیزر کو منوانے میں کامیاب ہو رہا ہے۔ تو سیزر کہتا ہے کہ آپ نے صحیح کہا، اس کا اصل مطلب تو یہی ہے، میری بیوی نے اس کا جو مطلب ہے وہ غلط بتا دیا۔ Decius went on to say, I have heard that people have decided to give this day a crown to Caesar. تو اس کے ساتھ ساتھ کہہ رہا ہے کہ میں نے سنا ہے کہ آج جو فنکشن ہونے والی ہے وہاں پر لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم جو یہ تاج جو ہے، یہ تخت کا تاج جو ہے، جو بادشاہت ہے، آج جولیس سیزر کو یہ ملنے والا ہے، یہ تاج ملنے والا ہے، یہ لوگوں کا فیصلہ ہے۔ If you send them a word that you cannot come, their minds may change. اگر ان کو یہ خبر ملتی ہے، یہ سندیشہ ملتا ہے آپ کی طرف سے، آپ نہیں جا رہے ہیں وہاں پہ، تو ان کا دماغ، ان کا فیصلہ بدل سکتا ہے۔ Besides, they may make fun of you and say, must we wait until Caesar's wife has better dreams. ہو سکتا ہے وہ آپ کا وہ باتیں بھی کرنی شروع کرے، آپ کا مذاق اڑائے کہ ہمیں انتظار کرنا پڑے گا تب تک کہ جب تک نہ جولیس سیزر کی بیوی ایک اچھا خواب دیکھتی ہے۔ یعنی کہ ایک خواب کی وجہ سے جولیس سیزر ٹاؤن ہال نہیں آ سکا، تو وہ آپ پر کیا ہے کہ مذاق بنائیں گے اس بات کا اور کہیں گے کہ ہمیں انتظار کرنا پڑے گا جب تک جولیس سیزر کی بیوی جو ہے کیلیفورنیا، جب تک وہ اچھا خواب نہ دیکھ لے تب تک ہمیں انتظار کرنا پڑے گا۔ If Caesar hides himself, will they not whisper, see, Caesar is afraid. اگر جولیس سیزر وہاں نہیں آتا ہے، اپنے آپ کو چھپا کے رکھتا ہے، will they not whisper، وہ سرگوشیاں کریں گے، وہ آپس میں باتیں کریں گے، دیکھو سیزر جو ہے وہ ڈر گیا۔ لڑنے والا ایک قومی ہیرو، نیشنل ہیرو، جو لڑائیوں سے نہیں ڈرتا ہے، جو بڑا بہادر ہے، ایک خواب سے ڈر کر گھر میں بیٹھ گیا چوہے کی طرح، وہ آپس میں باتیں کریں گے۔ تو لہٰذا آپ کو وہاں آنا چاہیے، کیونکہ آج کا جو فیصلہ ہے لوگوں کا، آپ کو خواب ملنے، آپ کو تاج ملنے والا ہے۔ So, yes, students, with this I would like to conclude today's topic with this.